बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के प्रोफेसर हज़रात, असिस्टेंट प्रोफेसर हज़रात और लेक्चरार ने अपने हकूक़ के लिए एक एहतजाज किया है। ये सामने आपको दिखा रहा हूँ। तमाम प्रोफेसर मेल और फीमेल सामने मौजूद हैं और बैनर उठाए हुए हैं और इन्होंने कहा है कि उस्ताद को इज़्ज़त दो, पेंशन तरामीम नामंजूर और पेंशन नहीं, करप्शन रोको। बहुत ही अच्छा इन्होंने प्ले कार्ड जो उठाए हुए हैं उन पे नारे दर्ज हैं और एहतजाज जारी रहेगा जब तक इनको अपने हकूक़ नहीं मिल जाते। इनका जो एहतजाज है वो कॉलेज से लेकर मेन कॉलेज की गेट तक आया है। क्या नारेबाजी हुई है वो आपको दिखाता हूँ और जो गुफ्तगू हुई है वो आप तक पहुँचाऊँगा। नामंजूर, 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 मुलाज़मीन का माशी कत्ल नामंजूर, मुलाज़मीन का माशी कत्ल नामंजूर, मुलाज़मीन का इस्तेहसाल नामंजूर, मुलाज़मीन का इस्तेहसाल साडा हक, साडा हक, मुलाज़मीन का इस्तेहसाल साडा हक, साडा हक, मुलाज़मीन का इस्तेहसाल, मुलाज़मीन का इस्तेहसाल, मुलाज़मीन का इस्तेहसाल, साडा हक, साडा हक, साडा हक। जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते, जुल्म के ज़ाब्ते हम नहीं मानते। साडा हक, नाज़रीन, बड़े अफसोस का मकाम है कि जिन लोगों से पढ़कर हम आला ओहदे पर पहुंचते हैं आज वो ही अपने हकूक़ के लिए रोडों पर हैं। चाहे उनमें डिप्टी कमिश्नर हो, एसी हो और जजेस हों, जर्नैल हों, हाई कोर्ट के जजेस हों, सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों, सब ही इन्हीं लोगों से पढ़कर आला ओहदे पर पहुंचते हैं। और आज हमने ऐसी पॉलिसियां IMF और गैर मुल्की ताकतों के कहने पर बनाई हैं कि यही लोग ही अपने हकूक़ के लिए रोडों पर हैं। जितना भी अफसोस किया जाए कम है, क्योंकि हम आज तक कौम नहीं बन सके। हम दूसरों की ही दस्ते नगर रहे हैं और उन्हीं के इशारों पर हम नाचते रहे हैं। अब आपको गुफ्तगू सुनाता हूँ। नाज़रीन, कॉलेज के प्रोफेसर और लेक्चरार हज़रात मुज़ाहरा कर रहे हैं लीव इनकैशमेंट और अपने दीगर हकूक़ के लिए। मेरे साथ प्रोफेसर एतजाज़ अजीज़ साहब मौजूद हैं, इनसे तासरात लेता हूँ। ये क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकारी मुलाजमीन जो कि कौम के मामार होते हैं और कौम की तामीर करते हैं, इनके साथ एक ज़ालमाना सलूक किया जा रहा है। नंबर एक ये है कि लीव इनकैशमेंट के बारे में जो मुलाजमीन 35 साल इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के बच्चों के लिए सर्व करते हैं, उनको आखिर में जो 1 साल की तनख्वाह दी जाती है रनिंग बेसिक पे, उस पे कट लगा के वो उसको स्केल की बेसिक पे किया जा रहा है, जो कि सरासर नाइंसाफ़ी है। इसके अलावा हमारे जो पेंशनर्स हज़रात हैं उन पे भी उनकी भी पेंशन कम की जा रही है, ग्रेजुटी जो है वो कम की जा रही है। और अब मुलाजमीन अगर रिटायर होंगे तो वो क्या करेंगे? वो उनके बच्चे, उनको सर छुपाने के लिए उनको एक चादर चाहिए। और अगर इस तरह हुआ, इस्तेहसाल हुआ या उनके साथ ज्यादती हुई तो वो आगे फिर जो सरकारी मुलाजिम है जो उस मुल्क को या स्टेट को 30-35 साल देगा, वो फिर भीख मांगने पर मजबूर होगा और वो भीख मांगेगा और फिर ये हालत हो रही है। लिहाजा हमारी ये गवर्नमेंट से गुजारिश है कि वो इन इक़दामात को वापस ले और ये हमारा जो है, हमें बजाय स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो रिलीफ फराहम करे, मुलाजमीन को और ज्यादा रिलीफ फराहम करे, उनकी तनख्वाहें बढ़ाए, जबकि उसके बरक्स हो रहा है। और इस तरह सरकारी मुलाजमीन का जो है ना वो भीख मांगने पे मजबूर हो जाएंगे। शुक्रिया जी। प्रोफेसर शकील साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे तासरात लेते हैं। ये क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे मेरे बहुत ही मोहतरम दोस्त एतजाज़ अजीज़ साहब ने फरमाया है, ये असल में गवर्नमेंट के जो मुलाजमीन हैं उनका बदतरीन मुआशी इस्तेसाल है। देखिए, सरकारी मुलाजमीन आखिर कुछ शराइत के साथ, कुछ टर्म एंड कंडीशन के साथ मुलाजमत में आते हैं, ठीक है। और जिन मुलाजमीन ने 30-30 साल नौकरी कर ली है, अब उनको ये उम्मीद होती है कि जब हम रिटायर होंगे तो हमें अच्छा कुछ बेनिफिट मिलेगा, ग्रेजुटी की शक्ल में, माहाना पेंशन की शक्ल में, और साथ ही लीव इनकैशमेंट भी जो एक अरसा दराज से चली आ रही है कि मुलाजमीन जो है वो अपनी सरकारी छुट्टियां वो अवेल नहीं करते हैं। वो छुट्टियां जमा हो रही होती हैं, वो एंड पर उसके बदले में रनिंग पे पर 1 साल की तनख्वाह इकट्ठी वो भी ले लेते हैं।
جس سے ان کا بہت ساری ان کی ہیلپ ہو جاتی ہے. ان کے آخر ان کئیوں کے مکان بنانے کا مسئلہ ہوتا ہے، بچیوں کی شادی ہوتی ہیں، اس طرح کے ضروری کام ہوتے ہیں جو انہوں نے کرنے ہوتے ہیں. تو اب یہ اس طرح کا ایک کوئی لا بنا کر کہ جس میں لیو انکیشمنٹ ایک قسم کی بند کرنے کا یہ ہے کہ اس میں کہ آپ 15 ماہ پہلے اپلائی کریں گے LPR کے لیے اور LPR آپ کو مل جانی ہے، آپ کا لیو انکیشمنٹ ختم ہو گیا بس. یعنی یہ تو ختم کرنے والی بات ہے لیو انکیشمنٹ. اور گریچوٹی اور ماہانہ پینشن پہ بھی مختلف طریقوں سے نا نام نہاد اصلاحات کرا کے ان پہ بدترین کٹ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، بجائے اس میں کوئی مناسب اضافہ کرنے کے کہ ایک ریٹائرڈ بندہ جو 60 سال کا ہو گیا اوپر ہو گیا وہ اب کیا کام کرے گا. اس نے اپنی ساری عمر گورنمنٹ کو دی، اس نے گورنمنٹ کی ملازمت کی، اس نے اداروں کے لیے کام کیا، تو اب اس کے بعد اس سٹیج پر وہ اور تو لیکن یہ کہ اسے امید ہوتی ہے کہ ریٹائر ہونے کے بعد اسے اچھے بینیفٹس ملیں گے. ان بینیفٹ سے اسے محروم کرنا اس کا معاشی قتل ہے. تو ہم ملازمین جو ہے گورنمنٹ کے، ہم کسی صورت میں اس چیز کو قبول نہیں کریں گے اور اس کے خلاف انشاءاللہ ہماری جدوجہد جاری رہے گی تا وقت ہے کہ ہم اپنا مقصد حاصل نہیں کر لیتے. پروفیسر نصر البخاری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے تاثرات لیتے ہیں. یہ کیا کہیں گے جو آج احتجاج ہو رہا ہے اس حوالے سے؟ شبیر صاحب، عرض یہ ہے کہ ایک تو یہ گزارش کر دوں کہ یہ ہمارا جو احتجاج صرف کالج کے حد تک، اس کالج کے حد تک نہیں ہے، بلکہ ہر پنجاب کے ہر کالج میں یہ احتجاج جاری ہے. کیونکہ یہ ایک مہذب سوسائٹی ہے، ہم نے اپنے حق کے لیے ایک مہذب طریقہ کار اپنایا ہے، اس لیے ہم کالج کے حدود کے اندر جو ہے اس احتجاج کو رکھے ہوئے ہیں. لیکن چونکہ ہماری سوسائٹی ہے یا ہماری جو حکومت ہے وہ کبھی ایسا ہوا نہیں کہ مہذب احتجاج کا جو رد عمل ہو وہ بڑا مثبت ہو. ہم اس احتجاج کو آہستہ آہستہ بڑھاتے چلے جائیں گے اگر حکومت نے ہماری بات نہ مانی تو. اگر یعنی کہ ہم روز آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے مسائل دوستوں نے بیان کیے نا، یہ ہمارے بھی مسائل ہیں، ہر سرکاری ملازم کے یہ مسائل ہیں اور یہ بہت ایک سنجیدہ مسئلہ ہے. اس حکومت کے کرتا دھرتا ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ ہمارا یہ جو احتجاج ہے وہ ہمیشہ کے لیے کالج کے اندر ہی رہے گا اور کوئی اس کا رد عمل ان کا بھی اسی طریقے سے ٹال مٹول سے کام لیتے رہیں گے. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر ہمارا مسئلہ جو ہے وہ بر وقت حل نہ ہوا تو ہمارا جو آخری جو احتجاج ہوگا وہ کانسٹیبل شاید جیسا ہوگا. پروفیسر ناصر محمود میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے تاثرات لیتے ہیں. جون کے مہینے میں گورنمنٹ نے پینشن میں اصلاحات کے نام پہ ترامیم کی. اس کے علاوہ انہوں نے لیو انکیشمنٹ رولز میں بھی ترامیم کی اور جو ہے ہم جولائی سے مسلسل پنجاب کے تمام سرکاری ملازمین احتجاج پر ہیں، لیکن گورنمنٹ ٹس سے مس نہیں ہو رہی. اور یہ جو پروٹیسٹ ہے، ہمارا احتجاج ہے، یہ پورے پنجاب کے ہر ڈسٹرکٹ میں، بلکہ میں کہتا ہوں ہر محکمے کے ہر آفس میں جاری ہے اور یہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک گورنمنٹ جو ہے پینشن میں اصلاحات کے نام پر جو ترامیم کرنے جا رہی ہے ان کو واپس نہیں لیتی. لیو انکیشمنٹ رولز جو کہ ہمارا معاشی قتل ہے ان کو واپس نہیں لیتی، اس وقت تک کا یہ ہمارا پرامن احتجاج جاری رہے گا. پروفیسر اورنگزیب صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے تاثرات لیتے ہیں. یہ کیا کہیں گے اس پروٹیسٹ کے متعلق؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اورنگزیب اسسٹنٹ پروفیسر آف فزکس، نائب صدر اٹک ضلع اٹک پپلا آپ سے مخاطب ہوں. ہمارا آج کا یہ احتجاج اور یہ ریلی 5 سپٹمبر سے شروع ہونے والی احتجاجی تحریک کا تسلسل ہے، جو کہ اگیگا کے جو قائدین ہیں اور ہماری پپلا کے مرکزی صدر اور سینئر وائس چیئرمین اگیگا ڈاکٹر طارق کلیم صاحب کی ہدایات کے مطابق ہم ہر منگل کو اپنے اپنے ڈسٹرکٹ میں اور ساتھ ایک ڈویژن میں احتجاجی پروگرام ہم نے منعقد کیا ہوا ہے. یہ جو احتجاجی تحریک ہے یہ لیو انکیشمنٹ میں ظالمانہ کٹوتی اور نام نہاد پینشن اصلاحات جو کہ صرف اور صرف جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کا پلان ہے، مقصد ہے، اور ان کو جو تھوڑی بہت مراعات دی جاتی ہیں ان میں کٹوتی ہے، اور اس کے خلاف ہمارا یہ احتجاج ہے. اور یہ احتجاج ہمارا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ ہمارے یہ مطالبات منظور نہیں ہوتے اور گورنمنٹ 1 جون 2023 کو ہونے والا نوٹیفیکیشن جو کہ پنجاب ملازمین کے حقوق پر سراسر ایک ڈاکہ ہے اس کو جب تک واپس نہیں لیتی تب تک ہم یہ احتجاجی دائرہ کار بڑھائیں گے. اس سے پہلے بھی ہم پر کئی مرتبہ گورنمنٹ وار کر چکی ہے
पे प्रोटेक्शन और सर्विस प्रोटेक्शन के सिलसिले में हमने कई मरतबा एहतजाज किया है और हुकूमत टस से मस नहीं हुई। उससे पहले गवर्नमेंट ने हमें ये पे प्रोटेक्शन दी थी और देने के बाद गवर्नमेंट ने 3 साल बाद पे प्रोटेक्शन वापस ली और हम उस पर बार बार एहतजाज कर चुके हैं। अब भी सरापा एहतजाज है। गवर्नमेंट ने उस पर भी हमारे लिए कोई उस नोटिफिकेशन को वापस नहीं किया। लेकिन अब ये जो लीव इनकैशमेंट का मामला है, जो कि सरकारी मुलाजमीन का सहारा होता है रिटायरमेंट पे, और पेंशन जो कि हमारा वाह सहारा है, ये हमारा माशी कत्ल बंद किया जाए और हमारे बच्चों का हक जो है वो ना मारा जाए। ये जब तक गवर्नमेंट नोटिफिकेशन वापस नहीं लेगी हम उस वक्त तक एहतजाज जारी रहेंगे। मंजूर साहब रिटायर्ड प्रोफेसर हैं, इनसे तासरात लेते हैं, ये क्या कहेंगे? आज हम एहतजाज के लिए इसलिए मजबूर हुए हैं कि मौजूदा जो अबूरी हुकूमत है, जिसका आइनी जो ज़िम्मेदारी है वो इलेक्शन का इनेकाद है, लेकिन इस हुकूमत ने अपने इख्तियारात से तजावज़ करते हुए हमारे लिए और पंजाब के मुलाजमीन और ख़ास तौर पर असातिज़ा के लिए बेशुमार मसाइल पैदा कर दिए हैं। चाहिए तो ये था कि मौजूदा महंगाई के दौर में मुलाजमीन को, असातिज़ा कराम को जो पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको रिलीफ दिया जाता, माली इमदाद दी जाती। इन्होंने पहले से जो मराहत हैं या जो सहूलियात कुछ मौजूद हैं उनमें कट लगा दिया है, जो कि इंतहाई जुल्म की बात है। जिनमें लीव इनकैशमेंट का मसला है, जिसमें पेंशन जो है उसकी जो साबका पॉलिसी है उसमें कट लगाया है, रद्द-बदल किया है, ये इंतहाई ज़ालिमाना पहल है। हम मुतालबा करते हैं कि भाई ये जितनी भी इक़दामात उठाए गए हैं इनको ख़त्म करके साबका पॉलिसी पेंशन की बहाल की जाए, साबका जो लीव इनकैशमेंट की है पॉलिसी बहाल की जाए, और वरना असातिज़ा जो है, असातिज़ा कराम जो है, इससे भी सख्त इक़दाम उठाने के लिए तैयार हो जाएंगे। नाज़रीन, हुबे अली नकवी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, ये प्रेसिडेंट हैं इस तंजीम के, तो इनसे तासरात लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद हुबे अली नकवी है और मैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज में जो हमारा लोकल यूनिट है पंजाब प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन, इसका प्रेसिडेंट हूँ। आज की जो हमारी हड़ताल है ये एक तसलसल है। आज ये तीसरा हफ्ता हमारा जारी है। इसके अंदर ये अगीगा के प्लेटफॉर्म से बेसिकली हड़ताल की कॉल की गई थी, जिसका हम हिस्सा हैं पेपला के अंडर। और इस हड़ताल का जो मेन मकासद हैं वो जब तक हम हासिल नहीं कर लेते हम इस हड़ताल को जारी रखेंगे। फिल वक्त हर मंगल के दिन हम क्लासेस का और अपने काम का बाइकआउट करते हैं और आगे चलकर अगर हमें कॉल आती है और सेंटर में पंजाब में या कहीं पे हमें लाहौर में जमा होना पड़ता है तो हम उसके लिए भी इंशाल्लाह तैयार भी हैं और इसके लिए हम जो है वो जाएंगे भी लाजमी। बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर एक जो तसलसल के साथ कमज़ोर तबकों का माशी इस्तेहसाल है वो जारी है। आप इससे पहले देख सकते हैं कि आवाम के ऊपर मुख्तलिफ अंदाज में टैक्सेस लगाकर, पेट्रोल को महंगा कर कर, आटे को महंगा करके और इसी तरीके से बिजली को शदीद किस्म का महंगा करके पाकिस्तान की तमाम आवाम से एक बहुत बड़ा टैक्स कलेक्ट किया जाता है और वो टैक्स कलेक्ट करने के बाद अशराफिया के एक छोटे से तबके के ऊपर उसका बहुत बड़ा हिस्सा खर्च कर दिया जाता है। उनसे वो मराहत छीननी चाहिए, लेनी चाहिए और उसको आम लोगों तक उसका फ़ायदा देना चाहिए, बजाय इसके कि उनसे वो मराहत छीनी जाती। वो गरीब तबका हमारा, अब हम गवर्नमेंट कॉलेज में यहाँ पे प्रोफेसर्स हैं, लोगों की सोच होती है कि पता नहीं हमें क्या मिलेगा। मैं अपने मोटरसाइकिल के ऊपर जो आज से 12 साल पहले मैंने किस्तों पर लिया था, आज भी मैं उसके ऊपर कॉलेज आता और जाता हूँ, जबकि उसके मेरे ही बराबर मैं ग्रेड 18 का एक प्रोफेसर हूँ और ग्रेड 18 का यहाँ पे एक डीसी मौजूद होगा या एडीसीजी मौजूद होगा या और कुछ हमारे कुछ मराहत याफ्ता तबके हैं, उनको इस वक्त कुछ अर्से पहले ही कोई 200-250 अरब रुपए की गाड़ियां दी गई हैं, उनको अनलिमिटेड फ्यूल्स दिए जा रहे हैं। उनकी गाड़ी यहाँ से जाती है तो ऐसे लगता है जैसे वायसराय हिंद सफर कर रहा है। आज से 4 दिन पहले मैं अपनी बच्ची को स्कूल छोड़ने जा रहा हूँ और एक पुलिस वाला धुतकारने के से अंदाज में हमें इशारा करके कहता है यहाँ से साइड पर दफा हो जाओ कि कहीं तुम इनकी गाड़ी के को टच ना कर जाओ। और ये लोग यहाँ पे जो है इस किस्म के एक तबका है, बजाय इसके कि इनसे ये मराद ली जाए। यहाँ पे हमारे वो लोग प्रोफेसर जो इस पूरी कौम को पढ़ा रहे हैं और गरीब को तबके को पढ़ा रहे हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस में कौन आता है? जिन्होंने
ایک پورے سال کی 4,000 روپے فیس دینی ہوتی ہے. ان کے اپنے بچے تو برطانیہ میں اور امریکہ میں جا کر پڑھتے ہیں. ہمارے بچے، غریب لوگوں کے بچے جن کالجز میں، جن سکولوں میں آتے ہیں، اگر یہاں کے اساتذہ کو 35 سال سروس کرنے کے بعد آپ پینشن بھی پوری نہیں دیں گے، لیو انکیشمنٹ ان کی روک لیں گے، تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم کس ذہنی کرب اور اذیت کا شکار ہو جائیں گے. اور اگر ایک استاد ذہنی طور پر نارمل نہیں ہے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آنے والی قوم کے ساتھ اس کا کیا رویہ ہو سکتا ہے اور اس سے کتنے نقصانات ہو سکتے ہیں پورے ملک کو. تو حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ہمارے ان جائز مطالبات کو، ہم کوئی نئی بات نہیں مانگ رہے، ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جس معاہدے کے بعد ہمیں اس نوکری پر رکھا گیا تھا اس معاہدے کی پاسداری کی جائے اور ہمیں وہ تمام حقوق دیے جائیں جو حقوق گورنمنٹ نے ہمیں آفر کیے تھے یہ جاب دیتے ہوئے. ہم کوئی نئی بات نہیں مانگ رہے، ہم ان سے ان کے پسندیدہ کچھ طبقوں کی طرح ان سے لینڈ کروزرز اور ان سے جیپس نہیں مانگ رہے، ان سے ہیلی کاپٹرز نہیں مانگ رہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پینشن کو نہ روکا جائے، ہمارے بڑھاپے کا سہارا ہم سے نہ چھینا جائے. اور ایک استاد یہ کیا چاہتے ہیں کہ یہاں سے گریڈ 19 کا اور گریڈ 20 کا استاد ریٹائر ہونے کے بعد کسی چوک کے اندر جا کر چاٹ کی ریڑھی لگائے یا بھیک مانگنا شروع کر دے؟ یہ معاشرے کے اندر یہ کس قسم کا ایک تاثر دینا چاہتے ہیں؟ ہمیں دیکھ کر بچے پروفیسرز یا ڈاکٹرز یا انجینئر بننا چاہیں گے یا اسمگلر بننا چاہیں گے اس کے بعد؟ ناظرین، آپ کو گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کے پروفیسر اور لیکچرار صاحبان کا پروٹیسٹ بھی دکھایا ہے اور ان کی جو گفتگو ہے وہ بھی آپ تک پہنچائی ہے. اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹوڈے نیوز کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ جی.